औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। जैसा कि मैं काफ़ी दिन से आप लोगों के लिए मैच की प्रेडिक्शंस लेके आ रही थी, और वैसे भी मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों के लिए हर वो कंटेंट लाऊं जो कि आप लोग चाहते हैं, जिसकी आप डिमांड करते हैं, या मुझे मैसेज वगैरह जिसके रिसीव होते हैं, मैं भरपूर कोशिश के साथ आपके लिए वो चीज़ लेके हाज़िर होती हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है, या जिस क्रिकेटर पर हम बात करने वाले हैं, वो है शाहीन शाह अफरीदी। शाहीन शाह अफरीदी के नाम से तो सारे ही वाकिफ़ हैं। इस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट टीम में एज अ बॉलर बहुत अच्छा जो है अपना किरदार वो अदा कर रहे हैं। उनके ज़ायचा को हम बड़ी ही डिटेल के साथ रीड करेंगे, उनके लाइफ ट्रेड्स के बारे में देखेंगे, और मेरी कोशिश है कि जितनी चीज़ें मुझे उनकी लाइफ के बारे में पता चल सके मैं आपके साथ शेयर करूं। लेकिन एक ये भी कोशिश होती है कि वीडियो मुख्तसर हो, जिसके बायस हम बहुत सारी चीज़ें डिटेल से डिस्कस भी नहीं कर पाते हैं। खैर, सीधा सीधा खसूसियात को मैं आपके साथ डिस्कस ज़रूर करूँगी। अब हम अपने टॉपिक की तरफ जाते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके, और हर वीडियो आप लोग भी सबसे पहले उसको देख सकें। हम बात करते हैं शाहीन शाह अफरीदी की। जैसा कि हमें पता है कि शाहीन शाह अफरीदी जो है वो बहुत ही फास्ट बॉलर हैं, लेफ़्ट आर्म बॉलर हैं, और इनकी गेंदबाजी के जो चर्चे हैं वो बहुत ज़्यादा आजकल मशहूर हैं। और मैं ये बात कहना चाहूँगी कि शाहिद अफरीदी की जो जगह हमारी टीम में खाली हुई थी, वो आकर शाहीन शाह अफरीदी ने भर दी। यानी अगर हमारे से एक अफरीदी मिस हुआ तो दूसरा हमें अफरीदी मिल भी गया। इस वक्त वो पाकिस्तान के नंबर 1 बॉलर हैं। इतनी अच्छी बॉलिंग करते हैं कि बहुत से बैट्समैन, यानी कि अपोजिट बैट्समैन, इनके सामने खड़े होने से घबराते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि इनका मुकाबला करना कोई आसान बात नहीं। अगर हम अब उनके ज़ायचा की तरफ जाते हैं तो सबसे पहले हम उनकी डेट ऑफ बर्थ देखते हैं। जो हमारे पास उनकी डेट ऑफ बर्थ है वो है 6 अप्रैल 2000, ठीक है। और इनकी बर्थ प्लेस लंडी कोटल आती है, और हमने अपने नॉलेज के मुताबिक कोशिश की कि इनके ताले को सेट करें और इनका ज़ायचा बनाएं। जो इनका ज़ायचा मेरे पास बना है उसके मुताबिक इनका ताले दिलवा है। तो यहाँ पर हम अब उनकी तमाम चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि चूँकि इनके प्लानिटरी पोजीशन इस तरह की है कि ये कोई भी काम करने में पहलकारी करते हैं। इनकी कोशिश होती है कि सबसे पहले ये काम कर लें, और ये अपनी ज़िंदगी में अपनी हुक्मरानी को तरजीह देते हैं। जब किसी एक चीज़ का इरादा कर लेते हैं तो हार नहीं मानते हैं और काम करने की तरफ लग जाते हैं। पूरी लगन और मेहनत के साथ काम करते हैं, और ये ऐसे ही पर्सन होते हैं जो दुनिया में अपना नाम पैदा करते हैं, अपना लोहा मनवाते हैं। तो शाहीन शाह अफरीदी के बारे में भी मैं यही बात कहना चाहूँगी कि एक दिन आएगा जब इनका नाम बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ लिया जाएगा, और ये मज़ीद अल्लाह ताला ने इन्हें बहुत इज़्ज़त तौक़ीर दी है, और इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में इनकी इज़्ज़त व तौक़ीर में मज़ीद इजाफ़ा हो रहा है। इसके अलावा हम देखते हैं कि इनके ताले का मालिक और थर्ड हाउस का जो इनका मालिक है, लॉर्ड है, वो थर्ड हाउस में ही बैठा है, और यहाँ पर तीसरे घर में बैठने की वजह से वो इनको हाइट देता है। यानी कि ऐसे पर्सन की हाइट बहुत ज़्यादा होती है, 6 फीट प्लस इनकी हाइट हो सकती है, और मुझे उम्मीद है कि इतनी हाइट तो इनकी होगी ही, क्योंकि यहाँ पर वो इनको मज़ीद हाइट देता है। इसके अलावा ऐसे पर्सन को बहुत ज़्यादा बोल्ड बनाता है। ऐसा पर्सन अपने डिसीजंस में बहुत ज़्यादा बोल्ड होता है, और जब वो किसी किस्म का या किसी काम का कोई फ़ैसला कर लेता है, कोई डिसीजन ले लेता है, तो वो कभी भी किसी भी चीज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, और जो वो इरादा करता है उसको पूरा करके ही सांस लेता है। कोई भी चीज़ इनको इनके फ़ैसले से नहीं हटा सकती। इसके अलावा हम देखते हैं
کہ ان کے وینس تو اچھی پوزیشن میں بیٹھے ہیں، لیکن پھر بھی اس میں ہمیں تھوڑی سی دقتیں نظر آتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کی شادی جو ہے اس میں ڈیلے ہو سکتا ہے، کچھ دیری آ سکتی ہے، ٹھیک ہے، اور انگیجمنٹ بھی ٹوٹنے کے چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو ان کی والدہ کی طرف سے کچھ چھوٹی موٹی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، مطلب ان کی ہیلتھ وائز بھی ہو سکتی ہیں، یا کوئی بھی معاملات ہیں جن میں ان کو والدہ کی طرف سے پریشانی آئے گی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو لائف میں ایزی گین ملتا ہے، بہت ایزیلی یہ گین کر لیتے ہیں، وہ چاہے فائنینس میٹر ہو یا کوئی بھی ان کا ڈیسیجن ہو، اس کا رزلٹ ہو، تو ایزی گین ایسے بندے کو مل جاتا ہے۔ اور ایسی بھی بات ہے کہ ایسا بندہ اپنے بولڈ ڈیسیجن سے بھی گین لیتا ہے، کیونکہ وہ جب فیصلہ کر لیتا ہے اس پہ ڈٹ جاتا ہے، تو پھر وہ اس کو پا کر اور حل کر کے ہی سانس لیتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے دوست اور ان کے بڑے بہن بھائی ان کے لیے بہت زیادہ مددگار ثابت ہو سکتے ہیں، اور وہ ان کو ہر جگہ پر سپورٹ بھی کریں گے، یا ان کی پلانیٹری پوزیشن سے ہمیں ان کی سالڈ ہیلتھ کا آئیڈیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زیادہ اچھی صحت سے نوازا ہوگا، اور اس کے علاوہ ہمیں روپے پیسے کے معاملات بھی فیوچر میں مزید بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ان کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو گورنمنٹ سے بہت زیادہ فائدہ مل رہا ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں گورنمنٹ سے مزید یہ فائدہ حاصل کریں گے اور گورنمنٹ کے ساتھ جڑے رہیں گے، چونکہ ان کا ذائچہ کافی حد تک سٹرونگ ہے، جس کی وجہ سے ہم ایسے پرسن کو وکٹس لینے والا بھی پرسن کہہ سکتے ہیں، یعنی کہ اتنا اچھا بولر ہوگا کہ اہم میچز میں اہم ترین کردار ادا کرے گا۔ اور یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ بہت زیادہ ہو سکتا ہے کہ جب بھی یہ سٹارٹ کیا کریں گے میچز کو، فوری طور پر یہ پہلے ہی سٹارٹس میں وکٹس بھی لے لیا کریں گے۔ اس کے علاوہ سٹارٹ میں ہی یہ اپنا پریشر جو ہے وہ بنا لیں گے دوسرے پرسنس پر، اور اس وجہ سے ان کے لیے وکٹ نکالنا کوئی بھی پریشانی کا باعث نہیں بنے گا، بہت ایزی ہو جائے گا، اور یہ رن کو بھی بہت زیادہ تیزی سے اور اچھے طریقے سے روک سکتے ہیں۔ ہم کہنا چاہیں گے کہ یہ ہمارے پاس فیوچر کا رائزنگ سٹار ہے۔ فیوچر میں ہم دیکھیں گے کہ شاہین شاہ افریدی جو ہیں وہ اپنا ایک اچھا نام بنائیں گے، اور ٹیم میں اپنی ایک خاص جگہ بھی بنائیں گے، جس میں ان نظر آ رہا ہے کہ کسی قسم کا ان کو اقتدار ملے گا، تو ظاہر سی بات ہے وہ اپنی ٹیم میں کوئی اچھی اور بہت ہی امپورٹنٹ پوسٹ بھی لیں گے۔ آنے والے میچز میں یہ اپنا مزید شاندار کردار ادا کریں گے، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامیابیوں سے نوازیں۔ میں دیکھ رہی ہوں کہ نیکسٹ ایئر جو ہے ان کا مزید بہترین ہونے کو جا رہا ہے، جو اس وقت ان کے ذائچہ میں کچھ حد تک کمیاں تھیں وہ بھی دور ہونے کو جا رہی ہیں۔ اور آپ لوگ بھی دعا کریں، اور میری بھی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمارے میچز میں جو اس وقت T20 چل رہا ہے اس میں شاندار کامیابی دیں، اور یہ بھی ورلڈ کپ لانے میں ایک اہم کردار ادا کر سکیں۔ چونکہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کر چکی ہوں کہ علم نجوم جو ہے وہ سیارکان پر مشتمل ایک سوشل سائنس ہے، اور اس کی حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، بے شک یہ حقیقی علم ہے، لیکن اس کے ساتھ میں یہ بھی کہتی ہوں کہ یہ غیب کا علم نہیں ہے، یہ سوشل سائنس ہے جس میں غلطیوں کے چانسز بھی موجود ہوتے ہیں۔ غیب کا علم صرف اللہ رب العزت کے پاس ہے، ٹھیک ہے، اور آپ دعا کیجئے گا، دعا تقدیر بدل سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے جس قدر ہو سکے دعا کریں کہ آنے والے دن ہمارے لیے بہت ہی زیادہ بہترین ثابت ہوں، اور یہ ہمارے کرکٹر ہمارے لیے بہت ہی زیادہ خوشیاں لے کے آئیں۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا، تاکہ باقی لوگوں کی دعائیں بھی ہمیں مل سکیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔